दोस्तों, क्या आपको भी यूँ महसूस होता है जैसे आपके पाँव ठंडे हैं, चाहे मौसम गर्म ही क्यों ना हो? चलते वक्त आपकी टांगों में शदीद दर्द और भारीपन जैसी कैफियत होती है। साथ ही अक्सर पाँव की उंगलियों में सुन्नपन भी महसूस होता है, या फिर आपकी जिल्द का रंग नीला या पीला पड़ने लगा है। अगर आप इन मसाइल का शिकार हैं तो ये खुसूसी वीडियो आपके लिए है। अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म को एक मशीन जैसा बनाया है, और फिर इस मशीन को चलाने के लिए हमारे खून की नालियां बिल्कुल उन पाइप्स की तरह काम करती हैं जो पूरे इलाके में पानी पहुंचाते हैं। अब अगर वो पाइप सख्त हो जाएं या उनमें गंदगी या कचरा वगैरह जमा हो जाए तो ऐसी सूरत में क्या होगा? जाहिर है, ऐसी सूरत में पानी का प्रेशर कम हो जाएगा और आखिरकार सप्लाई रुक जाएगी। बिल्कुल इसी तरह उम्र बढ़ने के साथ साथ खुसूसन 60 साल के बाद हमारी खून की नालियां अपनी लचक खोने लगती हैं और वो तंग होकर सख्त होने लगती हैं। खून की नालियों के अंदर एक बारीक सी दीवार होती है जिसे एंडोथेलियम लेयर कहते हैं। ये दीवार एक खास गैस बनाती है जो उन नालियों को खोले रखती है ताकि खून की रवानी सही तौर से हो सके। लेकिन वक्त के साथ साथ और गलत खुराक की वजह से ये गैस बननी कम हो जाती है और नालियां तंग हो जाती हैं, और जब आपकी टांगों तक खून की रवानी सही से नहीं होती तो वहाँ ग़िज़ाइयत और ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाती, और फिर पाँव ठंडे रहने जैसी शिकायत और दर्द जैसे मसाइल शुरू हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको 5 ऐसे ज़बरदस्त कुदरती बीजों के बारे में बता रहे हैं जो इन मसाइल का बेहतरीन इलाज हैं, और ये बीज यकीनन अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत से कम नहीं। इन बीजों में मौजूद ताकतवर ग़िज़ाई अज्जा आपके खून की नालियों को अंदर से साफ़ करते हैं और उनकी सख्ती को दूर करके उन्हें लचकदार बनाते हैं, और खून की रवानी को इस कदर बेहतरीन कर देते हैं कि आपको खुद ही अपनी टांगों में तवानाई और ताकत महसूस होना शुरू हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं आपको इन बीजों की मुकम्मल तफसील। नंबर 1, तिलों के बीज। दोस्तों, आपने अक्सर छोटे छोटे नन्हे से तिलों के बीज अक्सर देखे होंगे जो अक्सर लोग बर्गर बनाते वक्त या मिठाइयों पर सजावट की गर्ज से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनके अंदर छुपी बेपनाह ताकत का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। इनके अंदर एक ख़ास कंपाउंड सेसमिन पाया जाता है जो हमारी खून की नालियों के लिए बिल्कुल एक चौकीदार की तरह काम करता है। जब भी खून की नालियों में सोजिश पैदा होने लगती है और आप तिलों के बीजों का इस्तेमाल करते हैं तो ये इन नालियों की अंदर से सफाई करते हैं और बंदिश बनाने वाले अनासर को दूर करके आपके खून की नालियों की कुदरती लचक को बरकरार रखने में इंतहाई मददगार साबित होते हैं। अगर आप खुदा न ख्वास्ता ब्लड प्रेशर के मरीज हैं और आप बाकायदगी से मुनासिब मिकदार में तिलों के बीजों का इस्तेमाल करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर खुद ब खुद नॉर्मल होने लगता है, और जब हाई ब्लड प्रेशर कम होता है तो नालियों पर बोझ कम पड़ता है और खून आसानी से पाँव के पोरों तक पहुंच जाता है। इसके अलावा तिलों में कॉपर की बेहतरीन मिकदार पाई जाती है। कॉपर हमारी नालियों के लिए वही काम करता है जो कंक्रीट के लिए सरिया करता है, यानी उन्हें मजबूती और लचक देता है। अगर नालियाँ लचकदार होंगी तो वो खून के बहाव के मुताबिक खुद को फैला सकेंगी। तिल इस्तेमाल करने का बेहतरीन तरीका ये है कि आप इन्हें हल्का सा भून लें, यानी रोस्ट कर लें। इससे इनके अंदर मौजूद फ़ायदेमंद तेल और सेसमिन मज़ीद एक्टिव हो जाते हैं। लेकिन ये बात याद रखें, तिलों को हमेशा पीस कर यानी ग्राइंड करके खाएं, क्योंकि साबुत तिल अक्सर हमारा मैदा हजम नहीं कर पाता और वो बगैर कोई फ़ायदा दिए हमारे जिस्म से निकल जाता है। रोज़ाना 1 चम्मच तिलों के बीज इस्तेमाल करना आपकी तमाम सेहत के लिए एक बेहतरीन कुदरती तोहफा है। नंबर 2, सूरजमुखी के बीज। दोस्तों, आप शायद ये सुनकर हैरान हो, दुनिया में जिन कुदरती ग़िज़ाओं में विटामिन ई सबसे ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है उनमें सूरजमुखी के बीज शायद सरफहरिस्त हैं। विटामिन ई को आप इन नालियों का बॉडीगार्ड कह सकते हैं। इन नालियों में हर वक्त मुख्तलिफ किस्म के केमिकल रिएक्शंस होते रहते हैं। इन रिएक्शंस की वजह से नालियों में ऐसे नुकसानदेह ज़रात पैदा होते हैं जो इन नालियों की दीवारों को नुकसान पहुंचाते हैं। विटामिन ई कुदरती तौर पर इन नुकसानदेह ज़रात को ख़त्म करता है और खून की नालियों के अंदर एक हिफाजती तह बना देता है। जब ये हिफाजती तह मजबूत होती है तो खून की रवानी में कोई रुकावट नहीं आती। इसके अलावा सूरजमुखी के बीजों में मैग्नीशियम की बहुत बड़ी मिकदार पाई जाती है। मैग्नीशियम का काम मसल्स को रिलैक्स करना है। हमारी नालियां भी मसल्स से बनी होती हैं। जब हम टेंशन या डिप्रेशन का शिकार होते हैं या बीमार होते हैं तो ये नालियां सिकुड़ जाती हैं। मैग्नीशियम इस सिकुड़ने के अमल को रोकता है और नालियों को सख्ती से बचाकर इन्हें खोले रखता है, जिससे फिर खून की रवानी बेहतर रहती है। तो जिन लोगों में मैग्नीशियम की मिकदार सही रहती है उनकी खून की नालियां लचकदार और नरम रहती हैं। सूरजमुखी के बीज खाने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि सबसे पहले आपने इनके साथ नमक को हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि नमक ब्लड प्रेशर बढ़ाता है। आपने कच्चे और बग़ैर नमक वाले बीज लेने हैं। इन बीजों को रात भर पानी में भिगो कर रखें और सुबह अपने नाश्ते में शामिल करें। पानी में भिगोकर इस्तेमाल करने से इनके अंदर वो केमिकल्स ख़त्म हो जाते हैं जो हाजमे के अमल में रुकावट बनते हैं और आपका जिस्म इन न्यूट्रिएंट्स को बेहतर तरीके से जज्ब कर सकता है। नंबर 3, चिया सीड्स। चिया सीड्स भी वो बेहतरीन बीज हैं जो आपकी टांगों तक खून की रवानी और ऑक्सीजन पहुंचाने में इंतहाई बेहतरीन किरदार अदा करते हैं, और इसकी वजह यह है कि इन बीजों में ओमेगा 3 फैटी एसिड्स की एक ख़ास किस्म ALA मौजूद होती है।
ہمارے خون میں شامل سرخ ذرات جنہیں انتہائی باریک نالیوں سے گزرنا ہوتا ہے۔ اومیگا 3 ان سیلز کو بالکل ربڑ کی طرح لچکدار بنا دیتا ہے تاکہ وہ کہیں پھنسے نہیں اور آسانی سے ہر جگہ پہنچ سکیں۔ چیا سیڈز میں کوریسٹن نام کا ایک اور کمپاؤنڈ بھی ہوتا ہے جو خون کو قدرتی طور پر پتلا رکھتا ہے۔ یہ پلیٹلیٹس کو آپس میں چپکنے سے روکتا ہے جس سے خون کے لوتھڑے بننے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ جب خون پتلا اور روان ہوتا ہے تو وہ پاؤں کی انگلیوں تک آکسیجن اور غذا پہنچانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ چیا سیڈز کو استعمال کرنے کا ایک سنہری اصول یہ ہے کہ انہیں کبھی بھی خشک یعنی ڈرائی نہیں کھانا چاہیے۔ یہ بیج اپنے وزن سے تقریباً 12 گنا زیادہ پانی جذب کرتے ہیں، اسی لیے انہیں ہمیشہ پانی یا دودھ میں کم از کم 15 منٹ کے لیے بھگو کر رکھیں جب تک یہ ایک جلی کی طرح نہ بن جائے۔ یہ جلی ہمارے پیٹ میں جا کر پانی کو روک کر رکھتی ہے جو ہماری خون کی نالیوں کی ہائیڈریشن کے لیے بہت ضروری ہے۔ نمبر 4، کدو کے بیج۔ دوستو، کدو کے بیجوں کو خون کی روانی کے حوالے سے ایک سپر فوڈ کا درجہ دیا جاتا ہے اور اس کی وجہ ان میں موجود زنک اور ایل آرجنین ہے۔ زنک ہماری نالیوں کی اندرونی دیوار یعنی انڈوتھیلیم کی مرمت کرتا ہے۔ جب یہ دیوار ٹھیک ہوتی ہے تو ہمارا جسم نائٹرک آکسائڈ گیس بناتا ہے۔ یہ گیس ایک سگنل کی طرح کام کرتی ہے جو نالیوں کو کہتی ہے کہ اب کھل جاؤ۔ جب نالیاں کھلتی ہیں تو خون کا بہاؤ بڑھ جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں پائے جانے والا ایل آرجنین وہ را مٹیریل ہے جس سے یہ گیس بنتی ہے۔ کدو کے بیج کھانے سے آپ کے جسم میں اس گیس کی مقدار بڑھ جاتی ہے جس سے پاؤں تک جانے والا خون کا راستہ صاف اور وسیع ہو جاتا ہے۔ ریسرچ بتاتی ہے کہ جن لوگوں کو چلتے وقت پاؤں میں درد ہوتا ہے انہیں کدو کے بیج کھانے سے بہت فائدہ ملتا ہے کیونکہ یہ ان کے چلنے کی ہمت کو بڑھا دیتے ہیں۔ ان بیجوں کو آپ کچا بھی کھا سکتے ہیں اور سلاد پر ڈال کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ان کا ذائقہ بھی اچھا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے جسم کو وہ ضروری غذائیت دیتے ہیں جو نالیوں کی صفائی کے لیے لازم ہے۔ نمبر 5، السی کے بیج۔ السی کے بیج وہ بہترین قدرتی نعمت ہے جسے ماہرین غذائیت خون کی روانی کا بادشاہ کہتے ہیں۔ قدرتی چیزوں میں پائے جانے والا سب سے زیادہ اومیگا 3 السی کے بیجوں میں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ السی کے بیجوں میں ایک اور بہترین نایاب کمپاؤنڈ SDG پایا جاتا ہے اور یہ کمپاؤنڈ ہماری شریانوں میں جمی پرانی اور سخت گندگی کو نکالنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ جدید ریسرچز کے مطابق اگر آپ السی کے بیجوں کا مناسب مقدار میں باقاعدگی سے استعمال کرتے ہیں تو وقت کے ساتھ ساتھ آپ شریانوں کی تنگی اور سختی سے بچ سکتے ہیں اور زیادہ عمر تک آپ کی شریانیں لچکدار اور نرم رہتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ السی خون کے گاڑھے پن کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے جس سے پھر دل کو خون پمپ کرنے میں زیادہ محنت نہیں کرنی پڑتی اور خون جسم کے زیادہ فاصلے والے حصوں خاص کر پاؤں تک بآسانی پہنچ جاتا ہے۔ لیکن السی استعمال کرتے وقت کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کرنا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ السی کا چھلکا بہت سخت ہوتا ہے جسے معدہ ہضم نہیں کر پاتا، اس لیے اگر آپ اسے ثابت کھائیں گے تو یہ کبھی ہضم نہیں ہوگی اور بغیر فائدہ دیے آپ کے جسم سے نکل جائے گی۔ اسی لیے ہمیشہ السی کو پیس کر یعنی پاؤڈر کی شکل میں استعمال کریں۔ دوسری ضروری بات یہ ہے کہ السی کو پیسنے کے بعد اسے باہر نہ رکھیں کیونکہ اس کا تیل بہت جلد خراب ہو جاتا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ ایک ہفتے کے لیے السی کو پیس کر اسے فریج میں رکھا جائے۔ اس کے علاوہ ایک اور ضروری بات یہ ہے کہ کبھی بھی السی کو بہت زیادہ ہیٹ نہ دیں یعنی اسے نہ پکائیں کیونکہ گرمی سے اس کے غذائی اجزاء ضائع ہو جاتے ہیں۔ روزانہ صرف 2 چمچ السی کا پاؤڈر کھانا آپ کی زندگی بدل سکتا ہے۔ دوستو، یہ پانچوں بیج قدرت کا انمول اور نایاب تحفہ ہے، لیکن ضروری بات مستقل مزاجی اور صحیح طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ ہماری خون کی نالیاں نہ ہی ایک دن میں خراب ہوتی ہیں اور نہ ہی انہیں ایک دن میں مرمت کیا جا سکتا ہے۔ کوشش کریں ان بیجوں کو باقاعدہ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور یہ بھی ضروری نہیں کہ ان بیجوں کو آپ ایک ساتھ شروع کریں۔ آپ ان میں سے کسی ایک سے شروعات کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کدو کے بیج یا السی سے سٹارٹ لے سکتے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ دوسرے سیڈز کو بھی شامل کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، صحت مند خون کی نالیاں ہی صحت مند زندگی کی علامت ہیں۔ جب آپ کے جسم میں صحیح طور سے خون گردش کرے گا تو نہ صرف آپ کے پاؤں کا درد ختم ہوگا بلکہ آپ کا دل، دماغ، جگر اور پورا جسم تندرست اور توانا ہوگا۔ یاد رکھیں، چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ہی بڑے نتائج لاتی ہیں۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اسے شیئر کریں اور اگر آپ صحت زندگی پر نئے ہیں تو آج ہی ہمارے چینل صحت زندگی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ حافظ و نگہبان۔